दिफाई मुआहदा तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान में जो हुआ, उसके बाद कुछ हकीकतें जो है वो सामने आना शुरू हो गई हैं, और जिसमें सबसे अहम बात जो है वो ये है कि ख़ित्ते की जो मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल है उसके अंदर एक तेज़ी तो है, और एक डिफेंस डील ऐसा लगता है कि एक कैटलिस्ट है, जिसमें हम देख रहे हैं कि दीगर ममालिक ने भी पाकिस्तान के साथ और बैकग्राउंड में दूसरे ममालिक के साथ भी बातचीत जो है वो शुरू की है। लेकिन मोर इम्पॉर्टेंटली ये मॉडल जो है जिसमें हम एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर का रोल प्ले कर रहे हैं, पाकिस्तान को इसे क्या हासिल होगा, नंबर वन। और इससे ज़्यादा कि जो इसके इकोनॉमिक स्टेक्स हैं और लार्जर स्टेक्स जो खित्ते के अंदर हैं, इसका जो आउटफॉल होगा बाकी ममालिक से रिएक्शन, उसके बाद जो ये क्लॉजेज इसमें इंक्लूड की जा रही हैं उसमें पाकिस्तान के ऊपर असर जो है वो क्या पड़ेगा। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जो ज़्यादातर एनालिस्ट हैं वो इस पर जो है उनकी तवज्जो मरकूज़ है, खुसूसी तौर पर जो है जो पॉइंट 5 है, जिसमें ये बात की जा रही है कि हमला एक के ऊपर बाकियों के ऊपर भी हमला तसव्वुर किया जाएगा। ये आलमी हेडलाइंस में अब आम हो चुकी है और कंसिस्टेंटली दीगर ममालिक इसको अपने तज्जियाती निगाह से जो है वो पेश करने की कोशिश जो है वो कर रहे हैं। क्या ये एक न्यू नॉर्मल की तरफ हम जा रहे हैं, जिस तरह खित्ते के अंदर जो पहले एक आर्कीटाइप बना हुआ था सिक्योरिटी स्ट्रक्चर का, वो चेंज हो के अब हम दूसरी तरफ जा रहे हैं, और जो मिडल पावर्स हैं पाकिस्तान, खलीजी ममालिक, सऊदी अरेबिया और तुर्की की तरह, अब उनका जो है दौर आ गया है जिसके अंदर वो नई स्ट्रैटेजीज़ और नया जो सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो डिफ़ाइन करेंगे। आलमी मंजरनामे के अंदर जो चेंजेस हो रही हैं और इस पर क्या असरात जो है वो मुरतब होंगे, इन सारी डिफेंस डील्स का, इन सारी डिस्कशंस का, खुसूसी तौर पर जो चिटर चैटर हम देखते रहते हैं, इस पर बात करने के लिए आज हमें माहिर सिक्योरिटी उमूर कमर चीमा साहब ने जो है वो ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया कमर चीमा साहब टाइम देने के लिए। चीमा साहब, आजकल जो मुआहदा हुआ है पाकिस्तान, टर्की और सऊदी अरेबिया के दरमियान, ऑब्वियसली एक इंटरनेशनल टॉपिक जो है वो बना हुआ है, और हर मुल्क के जो तज्जियाकार हैं उसको एक अपना रंग देकर जो है वो एक्सप्लेन कर रहे हैं। बट फ्रॉम अ पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव, एक तो फॉर एन ऑडियंस हु इज़ नॉट एक्वेंटेड विद लार्जर डायनामिक्स जो मिडल ईस्ट के अंदर जो है वो जनरेट हो रही हैं, और ग्लोबल लेवल पर भी जो इंक्लूजन है, क्योंकि सऊदी और पाकिस्तान का तो एक डिफेंस पैक्ट था ही, टर्की की इंक्लूजन, व्हाट इज दैट सिग्नल टुवर्ड्स? जी बहुत शुक्रिया। देखें, ये जो सऊदी अरब के साथ हमारा डिफेंस होने के बाद, एग्रीमेंट होने के बाद टर्की का शामिल होना, इट टेल्स के जो एक पूरे का पूरा मुस्लिम दुनिया के अंदर पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की, ये तीन इम्पोर्टेंट जगहों के अंदर, तुर्की यूरोप में है, पाकिस्तान साउथ एशिया में है, सऊदी अरब मिडल ईस्ट में है, ये तीन एक तो मेजर एरियाज कवर होते हैं। दूसरी इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि तीनों के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो बड़े शेयर्ड ऑब्जेक्टिव्स हैं। तुर्की जहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट यूरोपियन कंट्री भी है, एशिया और मिडल ईस्ट में भी उसका इन्फ्लुएंस है, एंड अबव ऑल उसके पास कुछ ऐसी खास क्वालिटीज़ हैं, जैसे उनका एक खास किस्म की डिप्लोमेटिक आउटरीच है उनकी खित्ते के अंदर, उनकी कॉन्फिडेंस है जो कि कनेक्ट करता है तमाम मुस्लिम दुनिया को एक वेस्टर्न कल्चर के साथ, दुनिया के साथ भी। अबव ऑल अगर देखा जाए तो उनकी एक बड़ी मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, जो कि जारी बात है जो इमर्जिंग चैलेंजेस हैं मिडल ईस्ट में उनको डील करने के लिए मेरा ख्याल है तुर्की का जो किरदार है वो बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान के पास भी खास किस्म की स्किल्स हैं, मैन पावर है, रिसोर्सेज हैं, सऊदी अरब के पास भी रिसोर्सेज हैं और ख़ास किस्म का इन्फ्लुएंस है, लेकिन तुर्की जो है वो उसकी डायनामिक्स थोड़ी डिफरेंट है, और मेरा ख्याल है उसके इस एग्रीमेंट का हिस्सा बनना ये बताता है कि तीनों मुल्कों के शेयर्ड ऑब्जेक्टिव हैं व्हेन इट कम्स टू द सिक्योरिटी ऑफ द मिडल ईस्ट और जो फ्यूचर लैंडस्केप जो शेप हो रहा है आगे। अच्छा, जो फ्यूचर लैंडस्केप की आप बात कर रहे हैं, जब हम जियो पॉलिटिक्स के लेंस से जो है देखते हैं, तो एक चीज़ जो सामने नज़र आती है, विच हैज़ बीन अ डिस्कशन फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, कि जो एक इकोनॉमिक पावर टसल है बिटवीन अ रिट्रैक्टिंग यूएस और एन एक्सपैंडिंग चाइना, इन दोनों के लिए इस मुआहदे में क्या है, एंड हाउ इज दैट व्यूड अब्रॉड? देखिए, फ्रेंकली स्पीकिंग मुझे ऐसे ज़ाती तौर पे लगता है कि अमेरिका जो है वो चीज़ें जो है वो वाइंड अप कर रहा है बहुत सारी इस खित्ते के अंदर, और इवन के जो एमओयू साइन हुआ था ईरान और जिसे इस्लामाबाद एमओयू कहते हैं, वो भी उसमें भी लार्जली ये लगा था कि ईरान को बहुत ज़्यादा रोल जो है वो मिल रहा है। तो जारी बात है एक अमेरिका का इस खित्ते से निकलना
اور بہت ساری اور پاکستان، سعودی عرب، ترکی کا ایک نیا سیکورٹی فریم ورک میں آنا یہ بتاتا ہے کہ امریکنز یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک نئی برڈن شیئرنگ اپروچ رکھتے ہیں کہ خطے کے جو ممالک ہیں وہ زیادہ خود ان چیزوں کو دیکھیں، جس سے چائنا کو بھی ایک سپیس ملتی ہے. دیکھیں اگر پاکستان کے پاس ہم 80-81% اپنا ملٹری ہارڈ ویئر چائنا سے امپورٹ کرتے ہیں تو چائنا کو بھی ایک ایکسیس ملتی ہے مڈل ایسٹ میں ایک نئی ڈومین میں. چائنا نارملی مڈل ایسٹ میں اس طرح اپنا ملٹری ہارڈ ویئر نہیں بیچ پا رہا یا اپنے وہ ایکسیس نہیں رکھتا، تو شاید یہ بھی ایک فیوچر جو ہے وہ سامنے بنتا جا رہا ہے. دوسری طرف یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ چائنا نے سعودی عرب کو ہیلپ کی مڈل ایسٹ میں رپروشما کی ود ایران، تو چائنا کے بڑے اچھے آبجیکٹیوز ہیں مڈل ایسٹ میں، اور وہ اس کو اس اینگل سے بھی دیکھتے ہیں کہ ہمیں وہاں پہ کنسٹرکٹیو رول ادا کرنا چاہیے. پھر پاکستان جس طرح چائنا اور واشنگٹن کے بیچ میں، بیجنگ واشنگٹن کے بیچ میں چیزوں کو مینج کر رہا ہے، یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک پازیٹیو فیکٹر ہے چائنا کا مڈل ایسٹ میں آنا، اور وہاں پہ جو سچویشن کریٹ ہوئی ہے اس میں ایک ایسے ملک کا وہاں پہ ہونا چاہیے جو ایک نیوٹرل پوزیشن لے کے بیٹھا ہے تو زیادہ اچھا کردار ادا کر سکے گا. مجھے لگتا ہے کہ پاکستان ہو، سعودی عرب ہو، ترکی ہو، یہ تینوں ایسے ملک ہیں جو امریکہ اور چائنا کے بیچ میں ان کو مینج کرنا چاہتے ہیں، ان کے ساتھ انگیج رہنا چاہتے ہیں اور ان کے ساتھ مڈل ایسٹ کا فیوچر دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے کہ جو پوزیشن امریکہ نے لی ہے یا جس انداز سے وہ مڈل ایسٹ کو دیکھ رہا ہے اس سے ایک ویکیوم سا کریٹ ہوتا نظر آ رہا ہے، اور سعودی عرب ایک نئی اسٹریٹجک ڈیپتھ ڈھونڈ رہا ہے، باقی ممالک اپنی سرچ فار سیکورٹی میں انگیج ہیں، تو اس طرح فی الحال چیزیں جو ہے وہ شیپ اپ ہو رہی ہیں. اچھا، آپ نے نئے مڈل ایسٹ کے اور ویکیوم کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی. ایک امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو چیمہ صاحب سامنے آتا ہے وہ obviously ایران کا ری ایکشن ہے. آج جس دن معاہدہ ہوا اس دن کافی مکسڈ قسم کے ری ایکشنز جو ہے وہ سامنے آئے. پھر ہم نے دیکھا کہ فارن آفس کے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس کو جو ہے ایک ویلکم سائن کے طور پر لیا. لیکن ہم نے ساتھ ہی یہ بھی دیکھا کہ جو سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل ہے اس کے اندر بھی کچھ چینجز ہوئی. پھر کل جو ہے IRGC کے کمانڈ سٹرکچر کے اندر بھی کچھ چینجز جو ہے وہ سامنے آئی. یہ بھی توقع کی جا رہی تھی کہ شاید ایران بھی کسی وقت میں اس ڈیل کا جو ہے یا اس پیکٹ کا جو ہے وہ حصہ بنے. یہ ایک ایزمپشن ہے فار دا لارجر سیکیورٹی ڈائنامکس. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے وقت میں جب ایران اور US اور اسرائیل کی ایک لارجر انٹینگلمنٹ سامنے آ رہی ہے، کیونکہ ایران کے ساتھ obviously پاکستان کا آلموسٹ 980 کلومیٹرز کا بارڈر ہے، ایک ہسٹوریکل ٹائی ہے، ریلیجس ٹائز بھی جو ہیں، ہاؤ از اٹ ویوڈ، اور اس کا ری ایکشن جو ہے جو اب تک سامنے آیا ہے، واٹس این انالیسس آن دیٹ؟ دیکھیں اس میں ملٹیپل چیزیں ہیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ ایک لارجر اسٹیبل سیکیورٹی آرڈر کے لیے ایران کے ساتھ کام کرنا بہت ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان، سعودی عرب اور ترکی شاید یہ بھی ایک میسیجنگ کرنا چاہتے ہیں کہ آپ یہ جو مسلمان دنیا کے اندر یہ جو نان اسٹیٹ ایکٹرز کا استعمال ہے اور ان کے ذریعے اگر آپ وائلنس کو لیجیٹیمائز قرار دیتے ہیں، اس فریم ورک کو بھی ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے. اور تیسری امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے کہ جو ایک جسے وہ کہتے ہیں نا ایک نیا انیشیٹو اب لینے کی ضرورت ہے.